अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, तो कैसे हो सब? चाय मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। एक बरेलवियों के छोटे से बच्चा है वो, मैं उसको मुफ्ती भी नहीं कहता, मौलवी एक छोड़ा उन्होंने बचोगड़ा। इस मॉडर्न दौर के अंदर हमारे नौजवानों को बहकाने के लिए, चाहते ना चाहते हुए मेरा जिक्र हो गया और उनको मिसगाइड करने के लिए अल्लाह माफी दे आपा। बड़े खुशनुमा किस्म के नारे, वो नारा, हाँ जी, ये वाला जी, फुल पैशन। हाँ जी, मेरा भी साहब, हाँ ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे, शायद कोई नहीं। खुशनुमा किस्म के दावे करके लोगों को राह रास्त से भटकाया जाता है ये सारा इंजीनियर का वो फैलाया हुआ फितना है। लोग उलमा से, असलाफ से मुतनफर हो रहे हैं कि देखें जी, ये जो आपके उलमा हैं, आपके मौलवी हजरात हैं, ये बुजुर्गों की बात करते हैं। हम आयत पढ़े, ये बाबों के शेर सुनाए। हम अहदीस पढ़े, ये बुजुर्गों के अकवाल सुनाए। बाबों की बात करते हैं, हम कुरान और हदीस की बात करते हैं। कि आपने भी जब किसी से बहस करनी है तो दलील लेनी है कुरान और सुन्नत से। हजरात फरमाते हैं, बुजुर्ग फरमाते हैं, उलमा फरमाते हैं ना, उन फरमाना छड़ गए। अब समझिए उस धोखे का जवाब जो कहते हैं कि देखें ये बाबों को बुजुर्गों को मानते हैं। भाई अल्लाह के फजल करम से हम बुजुर्गों को मानते हैं, हम बाबों को मानते हैं। रुक, तेरे को बता दे। सफवी खानदान के जेर असर ईरान में जो शियत फैली है, वो भी तो कई सौ साल पुराने बुजुर्ग हैं, उनके बुजुर्गों को क्यों नहीं मानते हो? कहते नहीं उनके अकीदे सही नहीं, तुम्हारे बुजुर्गों के भी अकीदे सही नहीं। वो अकीदा इमामत को मानते हैं, तुम भी अकीदा इमामत मानते हो। तुम भी मुकल्लिद ऐसे हो कि कुरान और हदीस से कोई दलाइल पेश किए जाए, तुम कहते हो हमारे इमाम का कौल है। क्योंकि बुजुर्गों को माने बगैर ना हम पूरे का पूरा दीन हम तक पहुंचता है, ना हम दीन पर अमल कर सकते हैं। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। क्योंकि दीन जो हम तक पहुंचा है, ये भी उम्मत के बुजुर्गों और बापों के जरिए से पहुंचा है। बुजुर्गों की जी खिदमात बड़ी है। इंजीनियर साहब, आप जो मुसलमान है ना, कलमा जो है आपके बाउजदाद को बुजुर्गों ने पढ़ाया था। हम क्या कहते हैं इस पे? रुको जरा, सब्र करो। आजा आजा आजा, बताते हैं तुझे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने हजारों हिंदुओं को कैमरे में कलमा पढ़ाया, तुमने डॉक्टर जाकिर नाइक को सुल्तानुल हिंद क्यों नहीं मान लिया? और वो खपती किस्म का पागल मौलवी है इनका मुफ्ती, वो कहता है ज़कर नलायक नाउज़ बिल्लाह, मैं बाबिया नहीं मानता कि मैं आपके बाबों को नहीं मानता। क्यों? क्योंकि आप बाकियों के बाबों को नहीं मानते। 99 कतल तो तुसी भी कीते ने। झूठ साडे गल पा छड़ी जिन्हें एक नवा ही बाब खोल दिता। वो कहते ने यार कित्थों ये बला चमड़ गई, नवा ही बाप खोल देता है। लेकिन पुत्रा तेरे हौसले वास्ते मैं दस देवां, तेरे तो वड्डा जाकर नलायक बल्कि ज़कर नलायक आया सी। लेकिन पुत्रा तेरे हौसले वास्ते मैं दस देवां, तेरे तो वड्डा जाकर नलायक बल्कि ज़कर नलायक आया सी। ओ ना रिया पुत्र, ओ तू ते शै ही कोई नहीं, ओ तू ते शै ही कोई नहीं, झूठे। अब ज़कर जो है ना, वो अरबी जुबान के अंदर यानी मर्द की शर्मगाह के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है, और आम बंदों को तो नहीं पता चलता कि वो क्या बकवास कर रहा है। तो तुमने सुल्तानुल हिंद डॉक्टर जाकिर नाइक को क्यों नहीं मान लिया? तो पता ये क्या कहेंगे? जी उसके अकीदे ठीक नहीं। छोटे बाबे ने भी अकीदे ठीक नहीं, अपने नामा ने कलमे पढ़ाने लियो। अल्लाह के बंदो, धौंसे लगाते हो बाबों की, जिनकी ना दुनिया कन्फर्म ना आखिरत कन्फर्म। सिर्फ साहबा और अहले बैत के बारे में आप वसूख से कह सकते हैं, बाकी तो सारों के देखे ना। आला हजरत मुजद्दिद दीनो मिल्लत है बरेलवियों के, जो बंदी कहते हैं मुजद्दिद दीन बिदअत है। थानवी साहब, अशरफ थानवी साहब हकीमुल उम्मत है, जो बंदियों के बरेलवी कहते हैं मरीजुल उम्मत। तो आडे बाबे की टोटल औकात है। करोड़ों लोग जिस बाबे नु मंदे ने, दूसरे करोड़ों लोग उसे गुमराह समझते हैं। लो सामो कहते नहीं ये बाबों के जरिए कैसे पहुंचा? वो तो हदीसों के अंदर हदीसें लिखी हुई हैं। तो जो करें जरा बेटा तवज्जो मेरे वाल, और लाल शर्ट मोबाइल नु छड़े इधर ध्यान कर। हदीसों के अंदर, किताबों के अंदर हदीसें लिखी हुई हैं। इमाम बुखारी की सही बुखारी पढ़ लें, इमाम मुस्लिम की सही मुस्लिम पढ़ लें, बुखारी मुस्लिम के अंदर हदीसें मौजूद हैं। ठीक है, समझिए आप। तो मैंने जवाब दिया कि भाई देखो, तुम कहते हो बुखारी मुस्लिम पढ़ लो, ये बताओ कि बुखारी मुस्लिम अल्लाह के नबी ने लिखी है, सहाबा ने लिखी है? क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? किसने लिखी? बुखारी इमाम बुखारी ने लिखी है। सही मुस्लिम इमाम मुस्लिम ने लिखी है। इमाम बुखारी भी उम्मत के बाबे हैं, इमाम मुस्लिम भी उम्मत के बाबे। तो इसके जवाब में वही घिसा पिटा जुमला, वो कहते हैं जी ये किताबें भी तो बाबों ने लिखी थी ना, तो ये क्यों कहता है कि मैं बाबों को नहीं मानता? मेरे भाई मैं ये नहीं कहता हूं, मैं आपके बाबों को नहीं मानता। यानी कि चिश्ती रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, तुम्हारे चाचू, इन फराडियों को नहीं मैं मानता। अगर बाबों को दीन से निकाल दें तो बुखारी मुस्लिम भी हमारे पास बाकी बचती, बोले बचती। तो ये जो इल्जाम बार बार मेरे ऊपर लगता है ना, किताबों की बात करता है तो बाबों की बेहुरमती करता है, ये किताबें भी बाबों ने लिखी हैं। और सरकार जिदा लोकी कलमा पढ़ते हो मोहम्मद और ते मियां मोहम्मद बख्श और है वो तो आडे बाबे और बुखारी मुस्लिम और, ये तो सारे वफादार हैं अपने पैगंबर के। तुम्हारे बाबे वो हैं जिन्होंने गद्दारियां की हैं। तो इस तरह तो ना करो कि दोनों चीजों को मिक्स करके पब्लिक को धोखा देने की कोशिश करो।
حدیث سند اور متن دونوں کا نام ہے، اور حدیث بھی ہم تک پہنچی ہے تو امت کے بزرگوں کے ذریعے سے پہنچی ہے، امت کے بابوں کے ذریعے سے پہنچی ہے۔ تو بزرگوں کی خدمات اگر باقیوں کی تم مانتے ہو نا، جس دن بریلویوں نے مانا نا کہ دیوبندیوں کی خدمات ہیں، پھر ہم سے ڈیمانڈ کرنا۔ جس دن دیوبندیوں نے مانا نا بریلویوں کی خدمات ہیں، پھر ہم سے ڈیمانڈ کرنا۔ تم ایک دوسرے کو مسلمان نہ سمجھو، ایک دوسرے کو چندے دینے کے قائل نہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے قائل نہیں ہو۔ یہ پیدا ہوتا ہے کہ اہل سنت کے تمام جو آگے سب ڈویژنز ہیں، پھر اہل حدیث، پھر اہل تشیع، جو بھی مکتب فکر کے لوگ ہیں، اب میں اگر سفر میں ہوں کہیں آگے پیچھے مجھے مسجد نماز ملی ہے، میں ان کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہوں یا نہیں پڑھ سکتا؟ بالکل نہیں پڑھ سکتے، نہیں پڑھ سکتا۔ ہم کسی سنی کو کسی غیر سنی کے پیچھے نماز پڑھنے کے جواز کے قائل نہیں ہیں۔ ہمیں دوست لگا رہے ہو اپنے بابوں کی، ہم تمہارے بابوں کو وہی مانتے ہیں جو تمہارے مخالفین تمہارے بابوں کو سمجھتے ہیں۔ اگر بریلوی کہتے ہیں آپ ہمارے بابوں کو کیا سمجھتے ہیں، تو ہم کہیں گے جو دیوبندی سمجھتے ہیں۔ ہاں، اور دیوبندی کہتے ہیں نا کہ ہمارے بابوں کو کیا سمجھتے ہو، جو بریلوی سمجھتے ہیں، اور ان دونوں کے بابوں کو جو اہل حدیث سمجھتے ہیں، اور ان سارے کے بابوں کو جو شیعہ سمجھتے ہیں۔ اور ابھی تو رکو، کلائمیکس ابھی باقی ہے۔ مماتیوں کے پیچھے نماز ہوتی ہے جی، بالکل دیوبندیوں کی نہیں ہوتی۔ مماتی ہو تو مماتی کے پیچھے ہوتی ہے، بریلوی ہیں تو بریلوی کے پیچھے ہوتی ہے، مودودی ہیں تو مودودیوں کے پیچھے ہوتی ہے، دیوبندی ہیں تو آپ اپنی نمازوں کو ضائع نہ کریں، اپنے پیچھے نماز پڑھیں، یعنی اپنے امام کے پیچھے۔ کہتے ہیں جو مجبوری میں پڑھی ہیں وہ خوشی سے لوٹا لیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اہل سنت کے تمام جو آگے سب ڈویژنز ہیں، پھر اہل حدیث، پھر اہل تشیع، جو بھی مکتب فکر کے لوگ ہیں، اب میں اگر سفر میں ہوں کہیں آگے پیچھے مجھے مسجد نماز ملی ہے، میں ان کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہوں یا نہیں پڑھ سکتا؟ بالکل نہیں پڑھ سکتے، نہیں پڑھ سکتا۔ ہم کسی سنی کو کسی غیر سنی کے پیچھے نماز پڑھنے کے جواز کے قائل نہیں ہیں۔ ادھر پائی تو اصل مسئلہ دسنے کی ہے اے وے کہانی۔ باقی آپ نے اگر تفصیل دیکھنی ہے تو میری ایک ویڈیو ریکارڈ ہے، شرک والے امام کے پیچھے نماز پڑھنا۔ نماز میں آپ نے کبھی بھی امت سے الگ نہیں ہونا، جس فرقے کی مرضی مسجد آ جائے آپ نے وہاں نماز پڑھ لینی ہے۔ نماز ایک بندے کا اللہ کے ساتھ تعلق ہے، اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ سامنے امام کون کھڑا ہوا ہے۔ صحیح بخاری میں خود نبی علیہ السلام نے جب فرمایا، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ ان قریب ایسے امام آئیں گے جو تمہیں غلط نمازیں پڑھائیں گے۔ تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ پھر کیا کریں؟ فرمایا ان کے پیچھے نماز پڑھ لینا، ان کی غلطی کا وبال انہی پہ ہوگا۔ اب مجھے بتائیں اس سے زیادہ اور کیسے سمجھایا جا سکتا تھا؟ یہ اکٹھی دو حدیثیں ہیں، 694 اور 695۔ 694 نبی علیہ السلام کی حدیث ہے جو میں نے بھی بیان کی، اور 695 حضرت عثمان والی ہے جو مسعور ہو گئے تھے۔ یہ اکٹھی دو حدیثیں ہیں، اور اس پہ ترہ امام بخاری نے باب باندھ دیا کہ باغی اور بتی کے پیچھے نماز درست ہے۔ اگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مخالفین کے پیچھے نماز درست ہے نا، تو آج کے فرقے والوں کے پیچھے بھی نماز درست ہے، الا یہ کہ وہ فرقے جن کی تکفیر ہو چکی ہے، جس طرح اہل سنت کا ایک فرقہ قادیانی، حنفی قادیانی فرقہ، انہوں نے ختم نبوت کے حوالے سے ایک ایگزیجریشن کی اور ایک جھوٹے نبی کو کھڑا کیا، امت نے ان کی تکفیر کی، ٹھیک ہے، ان کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، وہ کافر ہے۔ یا دوسری طرف نصیریہ، ایک شیعہ کا فرقہ جنہوں نے توحید میں کرپشن کی، علی اللہ کے نعرے لگائے اور یہ عقیدہ رکھا، ان کو شیعہ نے بھی کافر ڈکلیئر کر دیا۔ یہ دو فرقے ہیں، ان کے علاوہ مسلمانوں میں جتنے بھی فرقے ہیں، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، اثنا عشری، زیدیہ، یہ سب کے سب مسلمانوں کے فرقے ہیں۔ آپ علمی اختلاف کر سکتے ہیں، کافر ہم کسی کو نہیں سمجھتے، جب کافر نہیں سمجھتے تو نماز درست ہے۔ باقی اگر آپ باریکیوں میں پڑھیں گے تو بھائی پھر باریکیوں کا تو اینڈ ہی کوئی نہیں ہے، وہ ایسی سی باریکیاں علماء نے لکھی ہوئی ہیں، وہ فتوے ہیں ان کے۔ لوگ کہتے ہیں جی وہ عام بن حنبل نے فتویٰ دے دیا، امام بخاری نے فلاں جگہ یہ فتویٰ لکھ دیا، او بھائی فتوے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی رائے ہے۔ ہم اگر فتووں کے پابند ہیں تو نبی علیہ السلام کے بعد خلفائے راشدین کے فتووں کے پابند ہیں۔ صحابہ کا فتویٰ بھی تیسرے نمبر پہ آئے گا، رسول اللہ کے بعد خلفائے راشدین، پھر صحابہ، رہے تابعین، تبع تابعین، تو ان کا تو پھر کوئی حیثیت والا معاملہ ہی نہیں ہے نا صحابہ اور خلفائے راشدین کے فتووں کے مقابلے کے اوپر۔ وہ ان کی ذاتی رائے ہے، وہ کسی کو کوئی شغف ہو سکتا ہے وہ ضرور کرے، ہم کسی کو روکتے نہیں ہیں۔ اگر کسی کا ذاتی شغف ہے کہ جی میں فلاں کے پیچھے نماز نہیں پڑھنا چاہتا، نہ پڑھے، نہ ہم کسی کو ترغیب دلاتے ہیں کہ ضرور پڑھے، لیکن ہم ان پرنسپل آپ کو شرعی مسئلہ بتا رہے ہیں۔